हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शुजात। मेरे चैनल नूडल हट पर आप लोगों का बहुत बहुत खुश आमदीद। भाई, आपने ये स्लोगन बड़ी जोश व खरोश से आजकल सुन रहे होंगे, चलो चलो कनाडा, चलो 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 यूएस, चलो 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 यूके चलो, और बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी जो जहाँ पर आपको बहुत लुभाया जा रहा है, या फिर आप ये समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी बेहतर हो सकती है वहाँ पर। वैसे तो बिल्कुल ठीक बात है, वो कंट्रीज़ डेवलप्ड हैं, हमारी कंट्रीज़ अंडर डेवलप है, और ये अपने अ, बनने के मराहिल में या फिर इर्तिका के मराहिल में अभी तक मौजूद है हमारी कंट्री। तो हमारे मुल्क को अभी उस लेवल तक पहुंचने में एक मेरे ख़्याल है कई सदियां लगेंगी, क्योंकि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट अभी तक यहाँ पर स्टार्ट नहीं हो पाई है जहाँ पर वो एंड हो चुकी है। और वो बहुत सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ, बहुत सारे मौक़े हैं, बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं जॉब करने की, बिजनेसेस की, जो कि यहाँ पर मौजूद नहीं है। और ज़ाहिर सी बात है, हर कोई चाहता है कि वो वहाँ जाके अपना भी वही किरदार अदा करे जो कि वहाँ के लोग अदा कर रहे हैं, या फिर वो वही फैसिलिटीज़ उसको मिले जो वहाँ पर उन लोगों को मिल रही है। क्योंकि यहाँ वो समझते हैं कि फैसिलिटीज़ कम हैं पाकिस्तान में, और ये एशिया के दूसरे ममालिक में, तो चाहते हैं लोग कि यहाँ से दूसरी कंट्रीज़ ट्रैवल किया जाए या फिर इमिग्रेट किया जाए। तो मैं बता दूँ कि ये सूरत हाल सिर्फ़ पाकिस्तान में नहीं है। आप अगर पिछले साल का मुवाज़ना करें तो कनाडा में पिछले साल 6,000 पाकिस्तानी इमिग्रेंट बने, और कुछ 85,000 अफराद फ्रॉम इंडिया दे बिकम द इमिग्रेंट देयर। सो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं, 6,000 और 86,000 एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। और इंडिया से आप यही कहेंगे कि बहुत सारे लोग जो हैं अ, कामयाब हुए हैं कनाडा में जाने में, और ज़ाहिर सी बात है उनका बेहतर थोड़ा-सा तालीमी निज़ाम है शायद हमसे, इसलिए वो ज़्यादा बेहतर तरीके से उस चीज़ को कवर अप कर पा रहे हैं। मेरा यहाँ पे वीडियो बनाने का मकसद ये है, आप लोगों को बताने का मकसद ये है कि क्या इतना आसान है कनाडा जाना, या फिर कनाडा जाने के बाद क्या आप अपने ड्रीम्स पूरे कर सकते हैं? अगर आपका ड्रीम है कि आप सुकून की लाइफ़ गुज़ार सकें, अगर आपका ड्रीम है कि आप बेहतर पैसे कमा सकें, अगर आपका ड्रीम है कि आपके बच्चों की तालीम बेहतर हो सके, अगर आपका ड्रीम है कि आप गाड़ी बंगले और एक पुरआसाइश ज़िंदगी गुजार सकें, तो मैं बता दूं कि इनमें से कुछ ख्वाहिशात तो आपकी बेहतर हैं, कुछ ख्वाहिशात बेहतर नहीं हैं। वो शायद पूरी ना भी हो पाए, क्योंकि आपको ये लगता है कि आप वहाँ जाके बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार लेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, आपके बच्चे जो है एक बेहतर तालीम हासिल कर सकते हैं, एक एनवायरनमेंट जो कि सिक्योर एनवायरनमेंट है, वहाँ पर कम क्रिमिनल रेट है, कम जो है आपके बच्चों को ख़तरा है कि आप अपनी परवरिश बेहतर कर सकते हैं वहाँ पर। मगर ये कि आप दौलतमंद नहीं हो सकते, आप प्रॉपर्टीज़ नहीं कमा सकते, आप जो है एक अच्छा रिलेशनशिप या फिर अपना सोशल नेटवर्क नहीं क्रिएट कर सकते, क्योंकि वहाँ बहुत सारी एक तो कम्युनिटी के लोग होते हैं, और आपकी कम्युनिटी एक उनमें से एक छोटा-सा समझें कुंबा होती है। जबकि पाकिस्तान में या फिर जहाँ पर वो लोग रहते हैं जिनके अपने-अपने कबाइल होते हैं, तो वहाँ पे हमारी कम्युनिटीज़ पहले से डेवलप्ड हैं, हम एक दूसरे की मदद कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमें फैसिलिटीज़ एक तरीके की अवेलेबल हैं। दूसरा ये कि हम यहाँ पर बड़े घर ले सकते हैं उन्हीं प्राइसेज़ में जहाँ पे वो एक 1 मिलियन डॉलर अराउंड जो है वो कि आप कह लें कि 20 करोड़ रुपए में वो एक छोटा-सा जो है अपना फ्लैट लेंगे, या फिर जो छोटा-सा घर लेंगे। तो यहाँ पे आप 20 करोड़ रुपए में एक बहुत बड़ा जो है एक 2 बंगले या 3 बैंगलोज़ भी ले सकते हैं। तो ये बस मैं एक मुवाज़ना करना चाह रहा था आप लोगों के लिए, जो कि एक छोटा-सा मुवाज़ना है। दूसरी ये बात मैं आपको कहना चाहूँगा कि कनाडा जो है दुनिया का सेकंड सबसे बड़ा कंट्री है। अगर आप रकबे के हिसाब से लगाया जाए तो सेकंड दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री है। उसके बाद चाइना, इसके बाद रशिया एंड चाइना आते हैं। तो उसकी पॉपुलेशन देखी जाए तो वो बहुत ही कम है निस्बतन उसके लैंड के। तो ये कंट्रीज़ क्या कर रहे हैं, मैं आपको बताऊँ, देखें, इनके पास आप जो हैं एक ज़रिया है कमाने का। ये मेरी बात समझिएगा, और हमारी गवर्नमेंट को भी बात समझने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट जो है वो इतनी उसकी प्रायोरिटीज़ इतनी डिफरेंट है, इतनी बेवकूफ़ाना उनकी प्रायोरिटीज़ है कि वो इस तरफ सोच ही नहीं पा रही। वो कर क्या रहे हैं, वो एक बर्फ़ीला, उनका समझ लें कि एक नारान सी जगह है वो। बर्फ़ीले उनके पहाड़ हैं, वहाँ पर वो कोई भी नहीं रहना चाहता।
اور نہ وہاں پہ کھیتی باڑی ہوتی ہے، نہ وہاں پہ انڈسٹری صحیح سے لگائی جا سکتی، نہ وہاں پہ پورٹ ہے۔ تو ہوتا کیا ہے کہ وہ لوگ ابھی اس کا کچھ کر تو سکتے نہیں ہیں، پہاڑوں کا، برفیلی علاقوں کا، وہاں پہ نہ کشتی چل سکتی ہے، نہ کچھ چل سکتی ہے، کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو انہوں نے دماغ یہ لگایا، یا پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ان کی چالاکی سمجھیں، یا یہ ہماری بیوقوفی سمجھیں، کہ وہ ان لینڈز کو بھی، جو کہ کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو ہم خریدنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم کیسے خرید رہے ہیں؟ ہم بیچارے ترسے ہوئے لوگ، جو کہ ایک ایسی کنٹری میں رہتے ہیں جہاں پر سیکیورٹی نہیں ہے۔ ہاں، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، اور اس بات کو بھی میں آپ باور کریں، کہ ان کنٹریز میں جو یہاں سے جانے والے لوگ ہیں، وہ شاید سب سے ذہین، سب سے امیر، یا پھر وہ طبقہ ہے جو کہ ایک کریم ہے، جو کہ آپ کی سوسائٹی کی 5% عوام ہوگی جو یہاں سے وہاں امیگریشن حاصل کر پاتی ہے۔ مطلب وہ لوگ جو آپ کے یہاں بہتر تعلیم حاصل کرتے ہیں، بہتر ان کے پاس کوالیفیکیشنز آ جاتی ہیں، بہتر ان کا رہنے کا اسٹائل ہوتا ہے، ان کے پاس انگلش اسپیکنگ اسکلز آ جاتی ہیں، وہ لینگویجز سیکھ لیتے ہیں، تو وہ آپ کی سوسائٹی کا ایک ایسٹ جب وہ بن جاتے ہیں، تو آپ کی کنٹری ان کو سنبھال نہیں پاتی، اور کیا ہوتا ہے کہ وہ دوسری کنٹری کہتی ہے کہ آ جاؤ بھائی ہمارے پاس، ہم آپ کو برف کے اندر پھینکنے والے ہیں، اور برف کے اندر آپ کو پھینک کے آپ ہمیں کمائی کا ذریعہ بنیں گے۔ آپ اپنی کمائی کا ذریعہ بنے نہ بنے، کیونکہ آپ جو ہیں جہاں آتے ہوئے $25,000 پر بندہ تو لے کر ہی آ رہے ہیں، تو جب لے کر آ رہے ہیں تو بھائی آپ اپنی کوالیفیکیشن بھی لے کر آئیں، اپنی 25 سے 30 سالہ وہ ساری جو تپسیا، جو آپ نے محنت کی ہے اپنی زندگی میں اپنی کوالیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے، وہ جو جد و جہد کی ہے، وہ ڈگری ساری اٹھا کے آپ یہاں پر لے آئیں، کیونکہ آپ کی کنٹری تو اس قابل نہیں ہے کہ اس کو جو ہے اپریشیٹ کر سکے۔ ہم بھی اپریشیٹ ویسے تو کریں گے نہیں، کیونکہ ہم بھی آپ کو جو ہے گاڑی دھلوانے والے ہیں، ہم آپ سے پیٹرول پمپ پہ کام کروانے والے ہیں، مگر بات یہ کہ جو آپ نے لاکھوں روپے اپنی تعلیم پہ خرچہ کیے، وہ آپ یہاں لے کر آئیں، اور سمیت آپ ڈالرز لے کر آئیں، تاکہ آپ یہاں آ کر کھائیں۔ جب آپ کھانا کھائیں گے تو آپ پیسے پے کریں گے، جب آپ رہیں گے ان برفیلے علاقوں میں تو آپ پیسے پے کریں گے، جب آپ پیسے پے کریں گے تو وہ ہماری اکانومی میں رول ہوگا، رول ہو کر وہ دوسرے کے ہاتھوں میں جائے گا، وہ دوسرا ہاتھ کچھ اور چیزیں خریدے گا، اور وہ کچھ اور چیزیں پھر رول ہوں گی، اور پھر کچھ اور چیزیں خریدیں گی۔ یہ کہلاتا ہے اکنامک سائیکل۔ اس سے کیا ہوتا ہے، جب پیسہ ہاتھ بدلتا ہے تو آپ کی اکانومی میں بوم آتا ہے، آپ کی اکانومی بڑھتی ہے۔ فور سپوز اگر 1,00,000 لوگ اور آ گئے ایک سال میں، تو ان 1,00,000 لوگوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے انڈسٹریز کی ضرورت پڑتی ہے، ان انڈسٹریز کے لیے ایندھن کی ضرورت پڑتی ہے، پروڈکٹس کی ضرورت پڑتی ہے، وہ بنائے جاتے ہیں، جابز ملتی ہیں، جاب سے پھر وہ کنٹری کو ٹیکس ملتا ہے، وہ ٹیکس سے کنٹری طاقتور ہوتی ہیں۔ تو کیا ہو رہا ہے کہ وہ آپ کے لیے بہتر کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں، مگر آپ ان کی اکانومی کو بوسٹ کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں، اور ایسے لوگ بوسٹ کر رہے ہیں جو کہ ہماری کریم ہے، ہمارے پاکستان کی 30 سے 35 سال محنت کر کے جوان بنائی ہوئی کریم، جو کہ ریڈی ہے اپنے ملک کے لیے کام کرنے کے لیے، طاقت بننے کے لیے، مگر یہ قوم، مگر یہ حکمران میں کہوں گا سلام ہے ان کو یار، ان کی پریورٹیز کو یار کچھ شرم کریں آپ پلیز۔ اور جو باہر جا رہے ہیں پلیز اپنے اپنے ان چیزوں پہ ضرور خیال رکھیں، کہ یار اگر آپ کے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں تو ہر کسی کے لیے بہتر خواہش مند ہوں، ٹھیک ہے، آپ کی فیملی ترقی کرے، آپ ترقی کریں، مگر ایک بار ضرور دیکھ لیں جو وہ لوگ وہاں سے واپس آ رہے ہیں، یا ایک بار ضرور ان لوگوں کا حال دیکھ لیں جو بننے تو گئے انجینئر ہوتے ہیں، مگر وہاں پر کوئی ایسا کام کر رہے ہوتے ہیں جو بالکل ان کے لائق نہیں ہوتا، اور یہ لوگ سالوں سے کر رہے ہیں۔ کیا اپنی وقت کو گرا دینا، کیا یہی ضروری ہے؟ کیا یہ اپنی گولڈن لائف پیریڈ کو اسٹرگل میں بدل دینا، کیا یہ ضروری ہے؟ کیا اب آپ کیوں بھروسہ نہیں کہ آپ جو ہے یہاں پر، مجھے پتا ہے، میں جان سکتا ہوں یہاں سیکیورٹی، مجھے نہیں پتا کہ اگلے دن کیا ہوگا میرے ساتھ، مجھے اپنی سیکیورٹی فورسز کا بھی نہیں پتا کہ وہ میرے ساتھ کیا کریں گے، بٹ پھر بھی میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ہوں، میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں جو میرے
بخار میں مجھے جو ہے میرے سر پر پٹیاں رکھ سکتے ہیں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔